तलबा तालिबात अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ जो लेक्चर शेयर किया जा रहा है वो कराची बोर्ड से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा तालिबात के लिए है जो सेकंड ईयर में हैं। हमारे पास उर्दू की किताब का हिस्सा गज़लियात हमने अभी शुरू किया हुआ है और पिछला जो लेक्चर था वो अल्ताफ़ हुसैन हाली की गज़ल नंबर 2 आपको शेयर की गई थी, जबकि आज हम आपको अल्ताफ़ हुसैन हाली की गज़ल नंबर 1 की तशरीह आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो वक्त ज़ाया किए बग़ैर हम अपने अशार पढ़ते हैं, गज़ल पढ़ते हैं और एक एक शेर की तशरीह आपके साथ शेयर करते हैं। अल्ताफ़ हुसैन हाली की जो गज़ल है, गज़ल नंबर 1 और गज़ल नंबर 2 दोनों सफ़ा नंबर 168 168 पे मौजूद हैं। किताब के सफ़ा नंबर 168 पे देखिए। तो गज़ल नंबर 1 मैं पढ़ रही हूँ। पहला शेर है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब देखिए ठहरती है जाकर नज़र कहाँ। अब इस शेर में खूब से खूब तर की तलाश की तरफ शायर का ख्याल है। शायर कहता है कि हम हमेशा बेहतर से बेहतर और आला से आला चीज़ों की जुस्तजू में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। ये इस शेर का जो एक ख्याल है, वो इस शेर का ख्याल ये है और शायर का कहना दुरुस्त भी है, क्योंकि इंसान की ये फितरत है। अल्लाह ताला ने इंसान को इस फितरत पे ही पैदा किया है कि उसको हमेशा वही चीज़ अट्रैक्ट करती है कि पहली तो जो उसके पास उसको मैसर ना हो, और दूसरी ये कि जो बेहतर से बेहतर हो, जो चीज़ उसके पास है उससे मज़ीद बेहतर की तलाश और जुस्तजू में ही इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारता है। हर चीज़ अगर हम उसकी ज़िंदगी का एक इंसान की ज़िंदगी का जायज़ा लें तो वो हमेशा हर बेहतर चीज़, हर बेहतर तब्दीली, अपनी ज़िंदगी के हर दौर में बेहतर तब्दीली की जुस्तजू में लगा रहता है और तमाम जो उसका इंतखाब होता है वो हमेशा अच्छी चीज़ों की तरफ, बेहतर चीज़ों की तरफ, उन चीज़ों की तरफ जो उसको लुभा रही हैं, या वो अपने तौर पे उन चीज़ों का इंतखाब करता है जो वो ये समझता है कि ये चीज़ इसके लिए बेहतर है, या वो हासिल करके वो खुश नसीब शख्स बन जाएगा, वो शख्स बन जाएगा जिसको अल्लाह ने नेमतों से नवाजा है। तो वो अपने हाल को हमेशा बेहतर बनाता है, अपने मुस्तकबिल की जिद्दोजहद करता है और वो उसी जुस्तजू में अपनी ज़िंदगी गुजारता है कि खूब से खूब उसको मिले। पहला मिसरा है जुस्तजू कि खूब से है खूब तर कहाँ, यही जुस्तजू है कि बेहतर से बेहतर उसको मौक़े कहाँ मैसर आएंगे। अब वो मौक़े उसकी ज़िंदगी के किसी भी एक हिस्से से ताल्लुक़ रख सकते हैं। वो अपना फ्यूचर बेहतर बनाने के लिए मौक़े ढूंढता है, उसके पास जो चीज़ें हासिल होती हैं उसको वो उनको तब्दील करता है, बेहतर की सूरत में तब्दील करता है। वो अगर अपने लिए किसी चीज़ का इंतखाब करता है, हत्ता कि इंसान छोटी छोटी चीज़ों से लेकर बड़े बड़े फैसले अपनी ज़िंदगी के वो हमेशा इसी सोच के हिसाब से करता है कि उसको बेहतर कहाँ मैसर है। हत्ता कि वो जब अपने दोस्तों का इंतखाब करता है, वो अपने लिए चीज़ों का इंतखाब करता है, वो अपने शरीके हयात का इंतखाब करता है जिसके साथ उसको उम्र गुजारनी है, तो भी वो कोशिश करता है कि उसका इंतखाब बेहतर हो, उसका इंतखाब ऐसा ना हो कि जिस पे उसको पछताना पड़े। इंसान की ज़िंदगी हमेशा वो इसी जुस्तजू में रहता है कि उन चीज़ों का अपने लिए इंतखाब करे जो उसकी ज़हनी हम आहंगी से उनका ताल्लुक़ हो, जो उसको सुकून दे। हमेशा इंतखाब हमारा हमारी पसंद के हिसाब से, हमारे मिजाज के हिसाब से, हमारी ज़हनी हम आहंगी के हिसाब से, हमारे दिली सुकून के हिसाब से, हमारी इत्मीनान के हिसाब से हम चीज़ों को पसंद करते हैं। हर शख्स का मयार अलग होता है, हर शख्स को अपने लिए जुस्तजू अलग पैराए में करनी होती है। अब आपकी जुस्तजू वहाँ पे ठहरती है जहाँ पे आपको मन चाही चीज़ मिल जाए,
जहाँ जो चीज़ आपको पसंद आ जाए, जो चीज़ आपको आपके दिल को भा जाए, जो चीज़ आपके दिल में समा जाए, आप उसका इंतखाब ही अपने लिए करते हैं। और जहाँ मैंने अभी ये बात की कि इंसान अपनी शरीक हयात का भी इंतखाब इसीलिए करता है, बेहतर से बेहतर की तलाश के बाद ही फैसला करता है, तो ये चीज़ यहाँ पे ये ख्याल सही बैठता है कि जो चीज़ जिस चीज़ को देख के सुकून और इत्मीनान मिले वो वहाँ पे ठहर जाता है। अच्छा जी, अब देखिए दूसरा मिसरा, अब देखिए ठहरती है जाकर नज़र कहाँ। मतलब यही हुआ कि जो इंतखाब है, जो तलाश है, जो जुस्तजू है, वो वहीं पे ठहरेगी जहाँ पे दिल मुतमईन होगा, जहाँ पे दिल इंडिकेट कर देगा कि हाँ भाई ये चीज़ मुझे पसंद है, ये मुझे चाहिए। जो जहन कबूल करेगा जिस चीज़ को, दिल कबूल करेगा जिस चीज़ को, इंसान की जो जुस्तजू है वो वहीं पे ही जाके ठहर जाएगी। अच्छा जी, अब हम आगे दूसरा शेर देखते हैं। या रब इस इख्तिलात का अंजाम हो बखैर, था उसको हमसे रब्त मगर इस कदर कहाँ। या रब इस इख्तिलात कहते हैं मेल जोल को, इतना ज़्यादा घुलना मिलना, गडमड हो जाना, बिल्कुल हद से ज़्यादा मेल जोल इख्तिलात होता है, मिक्स हो जाना। इस इख्तिलात का अंजाम हो बखैर। अब वो ऐसे ताल्लुक़ की बात कर रहे हैं, गज़ल का मिजाज एकदम शेर चेंज हो गया, मौजू चेंज हो गया। यहाँ पे वो ऐसे ताल्लुकात की बात कर रहे हैं कि जो फॉर्मल से शुरू होते हैं, बिल्कुल रस्मी ताल्लुकात होते हैं, और फिर वो रस्मी ताल्लुकात जो है वो कब बेतकल्लुफ़ी में तब्दील हो जाते हैं और कब वो इतना ज़्यादा इख्तिलात उनमें हो जाता है कि पता ही नहीं चलता, क्योंकि ताल्लुकात हैं वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप ही होते हैं। अब ये अपना अंदेशा बता रहे हैं, ये अपने किसी अजीज दोस्त के साथ, अपने महबूब के ताल्लुकात का जिक्र कर रहे हैं, किसी प्यारे का जिक्र कर रहे हैं कि जिसके साथ ताल्लुकात अब तूल पकड़ रहे हैं, जिसके साथ ताल्लुकात अब इस कदर बढ़ गए हैं कि उसके बिना चैन नहीं है, उसको सोचे बिना, उससे बात किए बिना, उसको अपने तमाम मामला, तमाम जो दिन भर की मसरूफियात हैं वो उसके साथ शेयर किए बिना, या सीधी तरह से अगर हम बात करें तो उससे बात किए बिना सुकून नहीं आ रहा। और एक दिन भर की जो तमाम एक्टिविटीज़ हैं वो एक तरफ, और अपने उस महबूब से बात करना एक तरफ, या उस के साथ वक्त गुजारना वो एक तरफ। तो अब ये कहते हैं कि दिल जो है वो उसका आदी हो गया है, इतना ज़्यादा मेल जोल बढ़ गया है कि पहले जो रस्मी ताल्लुकात थे उस वक्त एहसास नहीं हुआ, और कब ये ताल्लुकात जो है वो इस कदर अजीज हो गए हैं कि अब उस अंदेशे से डर रहे हैं कि जब ताल्लुकात हद से तजावुज़ कर जाते हैं, जब किसी की आदत हो जाती है, जब कोई आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है, आपके रूटीन का हिस्सा बन जाता है, जब किसी की दोस्ती आपके लिए बहुत अहम हो जाती है, जब किसी की ज़ात आपके लिए बहुत अहम हो जाती है, किसी की बात, किसी की मौजूदगी आपके लिए बहुत अहम हो जाती है, तो फिर आपको उसके बिना चैन नहीं आता। अब ये यहाँ पे अपने उस अंदेशे की तरफ इशारा करते हैं कि इस इख्तिलात का अंजाम बखैर हो। मतलब कि अगर कोई मुझे, मेरा मन चाहा कि जुस्तजू मेरी थी बेहतर से बेहतर की तलाश में, अब अगर मुझे वो बेहतर मिल गया है और मेरी जुस्तजू वहाँ पे ठहर गई है और मैं उसके साथ इतना इख्तिलात में मेरा ताल्लुक हो गया है, तो अब जब इनका मनचाहा मिल गया तो अब ये उस डर में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि कहीं ये मुझसे खो ना जाए, कहीं ये गायब ना हो जाए, कहीं ये ताल्लुक मेरे हाथ से छूट ना जाए, ठीक है, कहीं ऐसा ना हो कि ये मेरे नसीब में ना हो और मैं फिर रोता रहूं और अपने हाथ मलता रहूं। अब ये क्योंकि आदी हो गए हैं उस चीज़ के, अब इनको उस ताल्लुक के साथ अपनी ज़िंदगी मुकम्मल महसूस होती है, तो फिर और वो इनका अपना नहीं है, इस वजह से अब इनके दिल में एक डर है कि ये ताल्लुक मेरा अपना तो है नहीं, ये तो वक्ती एक दोस्ती है, ये एक वक्ती ताल्लुक है, ये एक रस्मी ताल्लुक शुरू हुआ, और अब क्योंकि मैं इस ताल्लुक में ये दोस्ती, ये ताल्लुक, ये मेरे अंदर सरायत कर गया है,
मैं इसका आदी हो गया हूँ, अब ऐसा ना हो कि कहीं ये मुझसे खो जाए, कहीं ये मैं हमेशा के लिए अपने इस ताल्लुक को खो दूँ। तो उस ख्याल से इनको अब खौफ आता है, ये अब डर रहे हैं और ये दुआ करते हैं अपने रब से कि या रब इस इख्तिलात का अंजाम हो बखैर, जो इनके नसीब में लिखा है वो अच्छा ही हो। अगर किसी के साथ उल्फत हो गई है तो फिर वो उल्फत, वो मोहब्बत इनको मिले, ये उनकी ही हो, ठीक है। था उसको हमसे रब्त मगर इस कदर कहाँ, शुरू में तो उसको ये एक रस्मी ताल्लुक था, उसको हमसे रब्त था, मगर जितना हमारा दिल उसके साथ बंध गया है, जितना हमने उसको अपने अंदर अपने इस ताल्लुक को महसूस किया है, उतना शायद उसने इतना नहीं किया। तो अब ये उस कैफियत से डर रहे हैं कि कहीं ज़रूरत से ज़्यादा ताल्लुकात जो हैं वो जब बढ़ते हैं तो फिर एक ख्याल ये भी हो सकता है कि जब दोनों तरफ से ताल्लुकात ज़्यादा हो रहे हैं, दोस्ती गहरी हो रही है, तो फिर अपनाइयत बढ़ती है, और जहाँ पे अपनाइयत बढ़ती है वहाँ पे एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती हैं, डिमांड होती है वक्त की, आपकी चीज़ आपके साथ ज़्यादा वक्त गुजारने की, आपकी तवज्जो की, और इन तमाम चीज़ों का ख्याल जब ये कर रहे हैं कि हमारे जो ताल्लुकात हैं वो ज़्यादा बढ़ तो गए हैं, मगर जो काम हमें आगे करना है हम उस पर ज़्यादा वक्त नहीं लगा रहे, हम अपनी ज़िंदगी में मगन हैं, मसरूफ़ हैं, हम इस ताल्लुक़ को वो टाइम नहीं दे रहे, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये ताल्लुक़ जो है वो नाराज़गी में बदल कर ख़त्म हो जाए। अच्छा जी, इसका मुमासिल शेर जो है वो मेरे पास जो लिखा हुआ आ रहा है, अजीज़ इतना ही रखो कि जी बहल जाए, अब इस कदर भी ना चाहो कि दम निकल जाए। और दूसरा इसका एक और शेर है, रफ़ाक़तों के शहर में तो बेयकीनी थी, वो फासला है जो रिश्ते बंधाए रखता है। ये दोनों अशार जो हैं वो इसके मुमासिल अशार में आप लिख सकते हैं। एक उम्र चाहिए कि गवारा हो नेशे इश्क, रखी है आज लज्जते ज़ख्मे जिगर कहाँ। यहाँ पे नेशे इश्क का मतलब है कि नोकदार, खारदार, चुभने वाला तीर, जहर में डूबा हुआ तीर जो कि तकलीफ दे रहा हो, और ऐसा तीर जो है वो ऐसी उम्र का जिक्र हो रहा है, ज़ख्म जिगर का जिक्र हो रहा है, तो यकीनन वो इश्क है, और इश्क जो है वो उसका हक है कि इश्क उसी ख़ास उम्र में किया जाए जिसमें इश्क के तमाम तकाज़े पूरे किए जाते हैं। इश्क के तमाम जो इम्तिहानात हैं वो देने का हौसला होता है एक आशिक में। इश्क के वो तमाम जो तकाज़े हैं वो और वो जो नखरे हैं वो महबूब के दिखाने का वक्त होता है। तो इश्क जो है वो उसी ख़ास उम्र में अगर हो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे वो उम्र का जो यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं, रखी है आज लज्जते ज़ख्मे जिगर कहाँ, वो उस मैच्योर उम्र का जिक्र कर रहे हैं जिसमें इंसान अपनी जो उसकी ज़िंदगी के और जिम्मेदारियाँ होती हैं उसमें घिर जाता है। और वो मैच्योर एज वो होती है जिसमें अगर उसके ऊपर जिम्मेदारियों के साथ साथ उसके अंदर समझ हो, उसके अंदर तमाम जो उसके मामलात हैं, जो वो अंजाम दे रहा है, वो तमाम जिम्मेदारियां जो वो अंजाम दे रहा है, अगर उसके अंदर वो शऊर हो तो फिर वो अपने दिल की जो उसकी ख्वाहिश होती है वो उसके ऊपर काबू आराम से पा लेता है, या वो काबू पा तो लेता है और वो आराम से भी नहीं पाता, लेकिन वो जाहिर ये करता है कि उसने उस जो इश्क की सिचुएशन है, जो वो फीलिंग्स हैं वो दबा दी हैं, या उसके ऊपर उनका कुछ असर नहीं, क्योंकि उस वक्त वो उस समझदारी की उम्र में होता है जिस वक्त वो अपनी फीलिंग्स पे कंट्रोल रखता है। इसकी बनिस्बत अगर हम देखें तो जो टीन एज जो या वो ख़ास उम्र जिसका शायर यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं, उस उम्र में अगर इश्क का रोग लगे तो ये ऐसी नासमझी की उम्र होती है जिसमें ज़िद होती है, और इश्क जो है वो अगर जहन पे, दिमाग पे, दिल में समा जाए
چڑھ جائے تو پھر وہ ضد جو ہے وہ اس کا جو ہمارے عاشق کے اوپر جو ضد ہوتی ہے وہ زیادہ حاوی ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے اندر اتنا حوصلہ بھی ہوتا ہے، اس کے اندر وہ تمام قوت بھی ہوتی ہے، وہ طاقت بھی ہوتی ہے کہ وہ جو تکلیفیں ہیں وہ جھیل سکے. جبکہ ایک ایسی عمر جس میں کہ ذمہ داریاں جو ہیں وہ پہلے ہی انسان کو اعصابی طور پہ کمزور کر دیتی ہیں، تھکا دیتی ہیں، اس عمر میں اگر وہ عشق کا روگ بھی لگا لے اور اسی طرح کی اٹکھیلیاں بھی وہ اس کا دل کرے تو پھر اس عمر میں وہ اعصابی طور پہ اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ ان تمام جو عشق کے تقاضے ہیں ان کو پورا کر سکے. اور یقیناً جو ان کا یہ اس سے پہلے والا شعر تھا کہ یارا بس اختلاط کا انجام ہو بخیر، تھا اس کو ہم سے ربط مگر اس قدر کہاں. تو یہاں پہ اس کا جو خیال ہے وہ اگر ہم اس کے خیال سے تھوڑا سا اگر ہم یہاں اپنے اس تشریح میں بھی شامل کریں خیال، تو یہی ہوگا کہ وہ اپنے محبوب کو اتنا ٹائم نہیں دے پا رہے، اپنے محبوب کے ساتھ اس قدر وقت نہیں گزار پا رہے جتنا کہ اب وہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ پھر وہ جو ان کا تعلق ہے وہ کہیں ختم نہ ہو جائے. اور یہاں پر بھی وہ یہی بات کہتے ہیں کہ ہم سے عشق کے وہ تمام جو امتحانات ہیں وہ ہم سے نہیں عبور کیے جائیں گے، وہ تمام منازل ہم سے نہیں عبور کی جائیں گی، کیونکہ ان تمام منازل کے درمیان ہماری وہ ذمہ داریاں بھی آتی ہیں، ہماری کچھ خواہشات بھی آتی ہیں، ہماری کچھ اور منازل بھی ہیں کہ جن کے اوپر ہماری کچھ اور ذمہ داریاں بھی ہیں کہ جن کے اوپر ہمیں کام کرنا ہے. تو عشق کی کثرت جو ہے وہ اس کو پھر اس کے اندر رہ کے اس کو ستاتی ہے اور پھر انسان اندر سے ٹوٹ جاتا ہے اس کی، کیونکہ خواہش جو ہے وہ اس کے اوپر وہ دل کے اوپر وہ اپنا دماغ کو اور ان فیصلوں کو حاوی کر لیتا ہے اور دل جو ہے وہ بے چینی کی کیفیت میں رہتا ہے. بے شک بظاہر وہ دنیا کے کام کرتا رہے، بے شک بظاہر وہ اپنی تمام ذمہ داریاں پوری کرتا رہے، بظاہر وہ ایک ہنسی خوشی زندگی گزارتا رہے، لیکن کیونکہ یہ نیش عشق ایک عمر چاہیے کہ گوارا ہو نیش عشق، کیونکہ یہ نیش عشق وہ سرایت کر چکا ہے اپنے جگر میں، تو پھر اب اس زہر کو تو عمر بھر پینا ہی پڑے گا، اس تکلیف اس چبھن کے ساتھ تو اب عمر گزارنی ہی پڑے گی. بے شک کہ آپ کی دلی خواہش پوری ہو یا نہ ہو، لیکن کیونکہ آپ عشق تو کر بیٹھے ہیں، آپ نے دل میں کسی کو بسا تو لیا ہے، اب آپ کے بس کی بات نہیں ہے کہ آپ اس کو اپنے دل سے نکال سکیں، کیونکہ سچی محبت وہی ہوتی ہے، سچا عشق سچا پیار وہی ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ نے اپنا دل، اپنا وقت، اپنے خیال، یہ سب آپ نے اس کو دیا. اب اس کو اپنے دل و دماغ سے نکالنا یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے. جس نے گھر کر لیا اس نے گھر کر لیا. اب وہ جو آپ کے گھر میں آپ کے دل میں اس گوشے میں موجود ہے، اب اس کی یاد جو ہے وہ اسی زہر میں ڈوبے ہوئے تیر کی طرح آپ کو بے چین کیے دے گی، آپ کو تکلیف دیتی رہے گی، اور آپ جو ہے وہ اس پچھتاوے میں اپنی زندگی گزاریں گے، کسک میں، اس تڑپ میں، اس چبھن کے ساتھ ہی آپ نے اپنی زندگی گزارنی ہے، کیونکہ یہ عمر آپ کی ضد کی نہیں بلکہ آپ کی ذمہ داریوں کی ہے، اس لیے آپ نے اپنے لیے اس آپشن کو چھوڑا ہے. اچھا جی، ہمارے پاس اس کا ایک مماثل شعر ہے. کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیرے نیمے کش کو، یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا. اگلا شعر ہمارے پاس آتا ہے حالی کا، اس غزل کا. کونوں مکاں سے ہے دل وحشی کنارہ گیر، اس خانما خراب نے ڈھونڈا ہے گھر کہاں. کونوں مکاں یعنی کل عالم، کل دنیا میں ایک دل ہی ہے، ایک یہی گوشہ تھا جس کے اندر، اور یہ سوال کر رہے ہیں کیا ایک یہی گوشہ تھا جس کے اندر محبوب کو سجا دیا، بٹھا دیا، اس کو گھر بنا کے دے دیا، اب اس کو اپنے دل میں بسا لیا،
اب کیا ہو سکتا ہے، وہی پچھلے والا شعر جو ہے وہی اس نئے شعر کو اس کی تشریح ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں کہ دل میں اس کو جگہ دے دی. اب مسئلہ ان کے لیے اپنے لیے ہو گیا. اب یہ خود اپنے دل کو کوس رہے ہیں، اپنے آپ کو کوس رہے ہیں کہ کیا سکون سے زندگی گزر رہی تھی، محبوب کو دل میں بسا لیا، اس کو یہی گوشہ تھا تمہارے پاس جو تم نے اس کو دے دیا. اب دل کہیں اور نہیں لگ رہا، محبوب نہیں مل رہا، اس کی یاد تڑپا رہی ہے، وہ کسک، وہ بے چینی، وہ چبھن پریشان کیے دے رہی ہے، تڑپائے دے رہی ہے. کسی سے کہہ نہیں سکتے، تمہیں اپنا بنا نہیں سکتے. اب یہ اس پچھتاوے میں ہیں، اس پریشانی میں ہیں کہ اب کریں تو کیا کریں، کیونکہ یہ وہ زہر ہے جو پیا بھی نہیں جا رہا اور جو چھوڑا بھی نہیں جا رہا. تو اب ان کو یہ اب پریشان ہیں کہ کوئی تدبیر ڈھونڈ رہے ہیں، کیا جائے. کہتے ہیں کہ اس خانماں خراب نے ڈھونڈا ہے گھر کہاں. بھی کوس رہے ہیں کہ دل جو ہے وہ اس لاابالی کیفیت کا شکار ہے، آخر اسے قرار کیوں نہیں مل رہا، سمجھ کیوں نہیں رہا. اب یہاں پہ ہمارا اس سے پہلے جو ہم نے اپنی ایک میچور ایج کا ذکر کیا تھا، اب یہاں پہ یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ انسان کتنا ہی میچور ہو جائے، اگر دل جو ہے وہ ضد پہ آ جائے تو پھر وہ خیال نہیں کرتا اس میچیورٹی کا، اور بے چین کیے دیتا ہے، پریشان کیے دیتا ہے، انسان کو تکلیف دیتا ہے، اس کو اکساتا ہے، اس کو پریشان کرتا ہے، اپنی ضد پوری کرنے کے لیے اس کو بے چین کیے دیتا ہے. تو یہی وہ چیزیں ہیں کہ جس کے اوپر وہ کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں. جو عاشق ہے وہ اپنی اس تمام کیفیات کو کنٹرول کرنا چاہ رہا ہے، اور یہ کہتا ہے، یہ اپنے خود کو ہی یہ بلیم کر رہا ہے کہ قصور جو ہے وہ تمہارا اپنا ہے، کیونکہ تم نے اس کو جب اپنے دل میں بسا لیا تو اب جب دل دنیا کے کسی اور کام میں نہیں لگ رہا تو کیا کیا جائے، کہیں راحت نہیں نصیب ہو رہی. دل جو ہے وہ ہمارے پاس تو ہے لیکن دل ہمارا نہیں رہا. ہم دل جو ہے وہ کسی کو دے بیٹھے ہیں اور کسی کو اپنے دل میں بسا بیٹھے ہیں. یہ دھڑکتا تو ادھر سینے میں ہی ہے لیکن اس کی جو دھڑکن ہے وہ کسی اور کی امانت ہو چکی ہے. تو اس بے چینی سے یہ تکلیف اور بے چین ہو رہے ہیں، پریشان ہیں کہ کوئی صورت نظر نہیں آتی. اب یہاں پہ وہ غالب کا کہ جو شعر ہے وہ ہم یہاں پہ اس کو کر سکتے ہیں کہ شعر یاد نہیں آ رہا وہ کوئی صورت نظر نہیں آتی، وہ والا ایک شعر تھا، اس وقت یاد نہیں آ رہا، سوری. اچھا جی، ہم کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کیونکہ اشعار یاد کرنے میں بہت مجھے اشعار یاد نہیں رہتے، لیکن ہاں یہ ہے کہ تشریح وغیرہ جو ہے وہ کرنے میں کافی میں محظوظ ہوتی ہوں، لیکن کبھی کبھی ہوتا ہے. اچھا جی، اب ہم اپنے اگلے شعر کی طرف پڑھتے ہیں. کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی، یہ شعر تھا. اور اس کا اگلا مصرع تھا، موت کا ایک دن معین ہے، نیند کی رات بھر نہیں آتی. دوسرا والا شعر جو ہے وہ میچ نہیں کر رہا، لیکن کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی، یہ یہاں پہ اس سچویشن پہ ہمیں میچ ہوتا ہوا دکھ رہا ہے. اچھا جی، ہم جس پہ مر رہے ہیں وہ ہے بات ہی کچھ اور، عالم میں تجھ سے لاکھ سہی تو مگر کہاں. یہ اپنے محبوب کی حد سے زیادہ تعریف بیان کر رہے ہیں کہ میرا محبوب سب سے منفرد ہے. اب اوپر جو 3 اشعار میں انہوں نے بات کی کہ محبوب کو دل دے دیا، اس کو دل میں بسا لیا، وہ جو ہے ان کے مطابق کہ وہ اس خاص عمر میں نہیں ہو پایا تو کیا ہوا، میرا محبوب اس قدر منفرد ہے. اس شعر کی طرف اب ہم آتے ہیں کہ میرا محبوب اس قدر منفرد ہے، اس کے اندر وہ تمام خوبیاں، خوبصورتی ہے کہ جو محبوب بننے کے لائق ہے. کہتے کیا ہیں کہ ہم جس پہ مر رہے ہیں وہ ہے بات ہی کچھ اور، عالم میں تجھ سے لاکھ سہی تو مگر کہاں. اب ان کے نزدیک ہر شخص جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ کسی کا عاشق ہے اور اس نے ایک محبوب بنا کے رکھا ہوا ہے، تو یہ مانتے ہیں کہ اگر اس کا کوئی محبوب ہے
تو یقیناً اس کے اندر کوئی ایسی خوبی ہوگی کہ جو وہ محبوب بننے کے لائق ہے، کیونکہ ان کے نزدیک محبوب کے اندر خوبی خصوصیت ہوتی ہے، تبھی اس کو کوئی عاشق ملتا ہے۔ اب کسی کا دل کسی کے حسن پہ عاشق ہے، کسی کا دل اس کے انداز پہ عاشق ہے، اس کی ادا پہ عاشق ہے، اس کی ہنسی پہ عاشق ہے، اس کی آنکھوں پہ عاشق ہے، اس کے بالوں پہ عاشق ہے، کوئی بات کرنے کے طریقے پہ عاشق ہے، کوئی اس کے حسن اخلاق پہ عاشق ہے، کسی کو کچھ پسند ہے، مطلب کہ ایک لمبی فہرست محبوب کی بن سکتی ہے، ان محبوب کی ان خصوصیات کی بن سکتی ہے جن کے اوپر ایک عاشق جو ہے وہ اپنا دل ہار بیٹھتا ہے، اب اور اس کو محبوب کا درجہ دیتا ہے۔ اب یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ ہوگا بے شک ہوگا، جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کا محبوب ہے اور وہ عاشق ہیں اور وہ اس کو وہ مقام اور درجہ دیتے ہیں کہ جو میں نے اپنے محبوب کو دیا ہوا ہے، تو چلو میں مانتا ہوں کہ ہے، لیکن میں یہ بات کہتا ہوں کہ بے شک کتنی ہی یہاں پہ ایک اکثریت سے لوگ آ جائیں یہاں پہ، کتنے ہی لوگ محبوب کی صورت میں یہاں پہ ہوں، کتنے ہی لوگ عاشق کی صورت میں یہاں پہ ہوں، لیکن میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ عاشقوں میں بہترین عاشق میں ہوں، اور محبوب جو میرا ہے وہ سب سے منفرد ہے، اس کے اندر وہ تمام خوبیاں ہیں جو کسی میں ہوں گی، اور وہ باقیوں سے نہایت الگ ہے، اس کا انداز، اس کا سٹائل، اس کی خوبصورتی، اس کے اندر وہ تمام چیزیں ہیں کہ جو کہ مجھے لبھا رہی ہیں، اور جو اگر میں ان محبوب لوگوں میں اگر اس کو لا کے بٹھاؤں تو وہ سب سے منفرد، سب سے نمایاں، سب سے سپیریئر نظر آئے گا۔ یہ اپنے محبوب کے حسن کا، اپنے محبوب کے اس خوبی کا دعویٰ کرتے ہیں جس کی بنا پر اس کو محبوب بنایا گیا ہے، اور یہ اس کے مطلب تمام حسین و جمیل لوگوں کے ناز و انداز جو ہیں وہ ایک طرف، اور ان کا محبوب جو ہے وہ ایک طرف، یہ اس قسم کا یہاں پہ دعویٰ کرتے ہیں کہ محبوب کی وہی تمام، میرے محبوب کی وہ خصوصیت، وہ خوبی، وہ ادا ہی ہے جس کی وجہ سے میں اس پہ مر مٹا ہوں، جس کی وجہ سے میرا دل اس کا ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے میرے دل میں اس کو میں نے گھر بٹھایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے میں باقی دنیا کے کاموں سے اچاٹ ہو چکا ہوں۔ میں اب اپنے محبوب کی یاد کے علاوہ، اس کو چاہنے کے علاوہ، اس کو یاد کرنے کے علاوہ اب میرے پاس کوئی اور کام نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ تمام محبوبوں میں سب سے محبوب ترین میرا محبوب ہے، اور یہ اس کا حق ہے کیونکہ وہ سب سے الگ ہے، وہ سب سے جدا ہے۔ یہاں پہ ہمارے پاس اگلا شعر آتا ہے، ہوتی نہیں قبول دعا ترک عشق کی، جی چاہتا نہ ہو تو دعا میں اثر کہاں۔ اب اس سے پہلے والا شعر اگر دیکھیں کہ محبوب ہی اتنا اچھا ہے، محبوب میں ہی وہ بات ہے کہ جو تمام لوگوں میں سب سے منفرد ہے، تو اب جب ایک ایسا محبوب بنا بیٹھے ہیں کہ کوئی ریزن ہی نہیں ہے کہ اس سے محبت نہ کی جائے، اس کو اپنے دل سے نکال دیا جائے، اس کی یاد سے پیچھا چھڑا لیا جائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، تو پھر یہ دعا کیسے مانگے؟ ہوتی نہیں قبول دعا ترک عشق کی۔ ترک عشق مطلب کہ عشق کو ختم کر دینا، عشق کو ترک کر دینا، یہ کام چھوڑ دینا، ترک کرنا، چھوڑ دینا۔ اب یہاں پہ جو ہے بات ہو رہی ہے کہ دعا کرتے ہیں، اب کسی کے سمجھانے پہ، دنیا والوں کے سمجھانے پر، یا اپنی جو ذمہ داریاں ہیں ان کی وجہ سے کہ یہ میرا جو عشق ہے، یہ اگر میرا نہیں ہو پا رہا تو میں اس کام کو چھوڑ دوں، میں باز آ جاؤں عشق کرنے سے، میں اپنے محبوب کو یاد کرنے سے باز آ جاؤں، میں اس کو اپنے دل سے نکال دوں، میں کبھی اس کو یاد نہ کروں۔ یہ اگر میں اللہ سے، اپنے رب سے دعا مانگ بھی رہا ہوں تو یہ دعا کیسے قبول ہو؟ اب یہ کہتے کیا ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ جب اپنے رب سے دعا مانگی جائے تو وہ دعا تو قبول ہوتی ہے، قبولیت ہوتی ہے، لیکن کیوں؟ شرط کیا ہے دعا کی قبولیت کی؟ دعا کی قبولیت کی شرط ہے کہ دعا میں دل سے نکلے۔ دعا اثر کب رکھتی ہے؟ جب وہ دل سے نکلے۔ اب
महबूब को छोड़ना है तो ये दुआ दिल से कैसे निकल सकती है, क्योंकि दिल में तो महबूब बसा हुआ है। सुकून और इत्मीनान तो महबूब के पास ही है। उसको याद करने में जो खुशी है वो तो कुछ किसी और काम में नहीं है। अपनी मर्जी का कोई भी काम कर लें, जितनी खुशी, जितना इत्मीनान, जितनी तस्कीन अपने महबूब से बात करने में, उसको याद करने में होती है, वो किसी और काम में नहीं होती। तो फिर कैसे दिल से दुआ निकल सकती है? बेशक लोगों के समझाने पर, बेशक किसी के डर से आप ये दुआ कर भी रहे हैं, ये गिड़गिड़ा भी रहे हैं, लेकिन दिल से नहीं कर रहे तो फिर वो दुआ नहीं कबूल होगी। तो यहाँ पे ये कहते हैं कि अब हाल और बुरा है कि चाह रहे हैं कि अब इस काम को छोड़ दिया जाए, चाह रहे हैं कि इस इश्क को तर्क कर दिया जाए, मगर चाहत जो है वो अधूरी है, चाहत दिल से नहीं है। और जब दिल से नहीं है तो फिर लाख दुआएं कर लें, लाख कोशिश कर लें, आपके दिल से आपका महबूब नहीं जाएगा, आपके दिल से आपके महबूब की याद नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि आप जुबानी तर्क ताल्लुक की बात करते हैं, आपके दिल में, आपके जहन में, आपके अंदर आपका महबूब सरायात किए हुए है। अच्छा जी, आखिरी शेर ये मक्ता है, क्योंकि हाली ने इसमें अपना तखल्लुस बयान किया है। हाली निशाते नगमाओं में ढूंढते हो अब, आए हो वक्त सुबह रहे रात भर कहाँ। यहाँ पे वक्त के गुजरने के बाद कहीं पे पहुंचना या मौका गुजरने के बाद उसकी तरफ तवज्जो करना, वक्त पे अवेल नहीं किया आपने मौका, तो फिर ताखीर से आने पर जो महफिल की रौनकें ख़त्म हो जाती हैं, महफिल बर्खास्त होने लगती है। ऐसे लोगों को जो लेजी हैं, ऐसे लोगों को जो वक्त पे काम नहीं करते, ऐसे लोगों के लिए जो फैसले वक्त पे नहीं करते, ऐसे लोगों के लिए ये शेर है कि वक्त गुजर गया, बात अब आपके हाथ से चली गई। जब आपने वक्त पे काम नहीं किया तो अब क्यों रोते हैं? जब आपको वक्त पे फैसले करने थे, जिस वक्त आपको मौके मयस्सर थे, उस वक्त आपने अपने लिए फैसले नहीं किए। उस वक्त आपने जो आप अभी रो रहे हो, ये कोई भी काम हो सकता है, जो पछतावा आपको इस वक्त है, यही पछतावा आपको नहीं होता अगर आप अपने वक्त के ऊपर सही फैसला कर लेते। यहाँ पे जो बात जोर दिया जा रहा है वो वक्त को अवेल करने का, वक्त पे मेहनत करने का, ये यहाँ पे तलकीन हो रही है। अभी कुछ भी हो सकता है। महबूब की अगर हम पिछले 4-5 अशार में बात कर रहे हैं तो पहले हम महबूब के हिसाब से, इश्क के हिसाब से इस शेर को देखते हैं, और उसके बाद इसके 1-2 और पहलू देख के फिर हम ये मख्ता है तशरीह को यहाँ पे ख़त्म करेंगे। इश्क के हवाले से अगर ये देखें कि हाली जो है वो एक आशिक को कहते हैं कि जिस वक्त के तुम जो हो वो तुम्हारा इश्क तूल पकड़ रहा था, तुम्हारे अंदर तुम्हारे महबूब और तुम्हारे दरमियान जो है वो बात हो रही थी, तो उस वक्त तुम्हें उसका दिल रखने के लिए, उस वक्त तुम्हें उसको वो बात बतानी चाहिए थी कि जो ज़रूरी थी। तुम्हें उस वक्त फैसले करने चाहिए थे अपने इश्क को लेके, अपने मुस्तकबिल को लेके, अपने दोस्त के साथ वो तमाम बातें करनी चाहिए थी। तुम झूठ का सहारा लेके अपने अगर इश्क को बढ़ाते रहे तो फिर रोना तुम्हारे नसीब में ही था। तुम्हारा महबूब, तुम्हारा आशिक तुम्हारा नहीं हो पाया। अगर तुम इस वक्त ये रो रहे हो तो सही वक्त पे तुमने फैसला क्यों नहीं किया, सही वक्त पे तुमने बात क्यों नहीं बताई, या सही वक्त पे तुमने कोशिश क्यों नहीं की। ठीक है, अगर हम दूसरे हिसाब से देखें तो हाली जो हैं वो उन मुसन्निफीन, उन शुरा में हाली का शुमार होता है कि जिन्होंने जिस वक्त बरसगीर पाको हिंद का जो आज़ादी की एक्टिविटी थी, सारी जो तहरीकें थी वो उस वक्त ज़ोर पकड़ रही थी, तो मुसलमानों को उनका जो माजी था वो एक पुरवकार माजी याद दिलाने के लिए सर सैयद की एक तहरीक चली। हाली जो थे वो भी उन तमाम मुसन्निफीन और शुरा में उनका शुमार होता है जिन्होंने अपने कलम के ज़रिए मुसलमान नौजवानों को का खून गरमाया, उनमें जोश पैदा किया और उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाके खड़ा किया, और उनके साथ आज़ादी का जो ये एक जुनून था, जो ये एक तहरीक थी,
اس پہ کام کیا اور کامیابی بھی حاصل کی. اب یہ کہتے ہیں کہ وقت گزر جائے گا تو حاصل کچھ نہیں ہوگا. یہی وقت ہے ذلت بھری زندگی سے, غلامی کی زندگی سے باہر نکلنے کا جو وقت ہے وہ یہی ہے. اس وقت ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھنا بیکار ہے, کیونکہ ان کو جب ان کا ماضی یاد دلایا جاتا ہے تو وہ ایک حاکم قوم ہے, مسلمان قوم ایک حاکم قوم ہے, بادشاہت کا تاج پہنا ہوا ہے, اور اب اگر غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں اور ظلم اور ستم ان کے اوپر حد سے زیادہ ڈھایا جا رہا ہے, ہر طرف سے ان کے اوپر سکھ, انگریز اور ہندو ہر طرف سے ان کو گھیرے ہوئے ہیں اور ان کے لیے زندگی تنگ کر دی گئی ہے, تو وہ ان کے اندر اس وقت وہ جوش پیدا کر رہے ہیں کہ یہی وقت ہے, وقت گزر گیا تو پھر کیا فائدہ, یعنی آئے وہ وقت صبح رہے رات بھر کہاں, کہ یہی وقت ہے اپنے لیے آواز بلند کرنے کا, یہی وقت ہے کچھ کرنے کا, یہی وقت ہے محنت کرنے کا. آپ اپنا حصہ یہاں پہ ڈالیے, آپ کے نصیب میں ہے تو آپ سکھ اور راحت پائیں گے, نہیں تو آپ کی نسلوں کے لیے آپ کچھ کر جائیں گے. یہ وہ چیزیں تھیں کہ جنہوں نے تحریک جو ہے وہ اس کو گرمایا, اور جوک در جوک جو ہے وہ مسلمان نوجوان اس میں شامل ہوئے, ان کے ہم خیال ہوئے, اور نتیجے میں ہمیں ہمارا آزاد وطن ہمیں میسر آیا. یہی اس شعر کو اگر ہم اس پیرائے میں سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ یہ شعر جو ہے وہ خون گرمانے کے لیے بھی, مسلمان نوجوانوں کا خون گرمانے کے لیے بھی کہا گیا ہے, تو صحیح ہے کہ وقت ہاتھ سے نکل جائے گا تو پھر رونے کا کوئی فائدہ نہیں, ابھی وقت ہے کام کر جائیے. یہاں پہ ہماری تشریح جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے, اور امید ہے ہر ایک شعر آپ نے بہت اچھی طرح سے سمجھا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. ہم اب انشاءاللہ آپ کے ساتھ جو لیکچر شیئر کرنے والے ہیں وہ ریڈیو سلیبس سیکنڈ ایئر کا پہلے ہم شیئر کریں گے, اور اس کے بعد پھر فرسٹ ایئر کراچی بورڈ, اور 9th اور میٹرک ہمارا فیڈرل بورڈ, اور فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر ہمارا فیڈرل بورڈ. اسی طرح سے 9th اور میٹرک ہمارا کراچی بورڈ. دونوں بورڈ کے ہم 9th میٹرک فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر یہ سارا سلیبس آپ کے ساتھ اردو کا شیئر کرنے والے ہیں. اگلے جو ہمارے لیکچرز ہوں گے ان کو ضرور غور سے دیکھیے گا, ان کے اندر آپ کے لیے گائیڈنس ہے, تو اپنے امتحان کی تیاری ان کے حوالے سے ان سے ہیلپ لے کے کریں گے تو یقیناً آپ بہتر طور پہ تیاری کر سکیں گے, اچھے نمبر لائیں گے. اور ہماری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. آپ کی محنت جو صحیح معنوں میں اس وقت آپ محنت کر سکتے ہیں وہ کیجئے, اور پھر انشاءاللہ آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. یہی وہ اس وقت ابھی ہم نے اگر حال ہی کا پچھلا شعر دیکھا تھا کہ آپ اپنا حصہ ڈال دیجئے, اپنے حصے کی محنت کر لیجئے, پھر آپ کبھی بھی نہیں پچھتائیں گے, آپ کبھی بھی نہیں روئیں گے, آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. اچھا جی, یہاں پہ ہم ختم کرتے ہیں اور جلد ہی انشاءاللہ ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.